अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं रिफ़त खुर्शीद गप शप विद रिफ़त के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हूँ। मेरी हर कहानी का हीरो हमेशा खुदा होता है, जिसे मैंने भी वक्त के साथ जाना है, क्योंकि हमारे अमाल और हमारे इरादे अल्लाह की कुदरत से कंट्रोल होते हैं और ये ताकत हमें सज़ा और जज़ा के अमल के ज़रिए कंट्रोल करती है। आज मैं आप लोगों के साथ अपने चचा जान की ज़िंदगी का एक वाक़या शेयर करूँगी। कहानी कुछ इस तरह से है कि मेरे चचा ने 1964 में पंजाब यूनिवर्सिटी से केमिस्ट्री की डिग्री हासिल की और एक साल के बाद 65 में एबटाबाद पब्लिक स्कूल में केमिस्ट्री के उस्ताद की हैसियत से सर्विसेज ज्वाइन की। वहाँ 35 साल सर्व करने के बाद 2000 में रिटायर होकर वो लाहौर शिफ्ट हुए। रिटायरमेंट के बाद हासिल होने वाली रकम लाहौर में उन्होंने अपने बेटे के साथ एक जॉइंट अकाउंट में जमा करवाई। मेरे चचा एक इंतहाई सादा मिजाज और भोले आदमी थे। बैंक वाले भी उनकी शराफत से और उनकी सादगी से और उनके बेटे की भी शराफत और सादगी से बहुत इम्प्रेस थे। लेकिन किस्मत बुरी कि जब इंसान पर शैतान का हमला हो, बैंक वालों ने फ्रॉड की नीयत की और जो चेकबुक इशू की गई उसमें से एक चेक उतार लिया कि किसी को समझ ना आ सका। जब हमें चेकबुक मौसूल हुई तो मेरे चचा और उनका बेटा दोनों ही इस होशियारी और चालाकी को ना समझ पाए। बहरहाल चूंकि वो 35 साल वहां सर्व करके आए थे, अब वो फौरन लाहौर में अपना जाती घर बनाना चाहते थे। दोनों बाप बेटा दिन रात कोशिश में लगे रहे, क्योंकि मेरी चची की भी 99 में डेथ हो चुकी थी और उनका एक ही बेटा था। ये घराना बाप बेटे और उनकी सादगी पर मुश्तमिल था। चुनाचे उन्होंने 4-5 हफ्तों की कोशिश के बाद एक घर पसंद किया और डील फाइनल होने के बाद उन्होंने बैंक से राब्ता किया। बैंक से जिस वक्त उन्होंने पैसे निकलवाने के लिए गए तो मालूम हुआ कि उनके अकाउंट में एक पैसा भी नहीं। ये सारी सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन थी। चुनाचे उन्होंने फौरन पुलिस से राब्ता करने की कोशिश की ताकि वो FIR दर्ज करवा सकें, लेकिन किसी ने उनका साथ ना दिया और यूं हमारी परेशानी कई गुना ज्यादा बढ़ गई। इसके बाद मेरे चचा ने अपने एक इंतहाई ताबेदार और बाअसर तालिब इल्म से राब्ता किया, जो उस वक्त एक इंतहाई बुलंद ओहदे पर फाइज था। उससे राब्ता किया जिसने अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए FIR दर्ज करवाई। FIR के दर्ज होने रात 2 बजे बैंक के वाइस प्रेसिडेंट जाली FIA और जाली पुलिस के साथ हमारे घर आन धमके और आते साथ ही उन्होंने एक तहरीर मेरे चचा के सामने रखी जिस पे ये लिखा था कि उन पर झूठा मुकदमा किया गया है, बैंक का कोई कसूर नहीं है, जबकि उन्होंने तमाम पैसे खुद ही निकलवा कर इस्तेमाल कर लिए हैं। उनकी धमकी का अंदाज ऐसा था कि जिसमें यह कहा गया कि अगर उन्होंने इस कागज पर सिग्नेचर्स न किए तो वो उनकी बेटियों को उठाकर ले जाएंगे। ये सारी सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन थी। जैसा आप जानते हैं, हमारे माशरे में जब भी किसी की बहन या बेटी के बारे में कोई बात की जाती है तो हर शरीफ इंसान एक दफा हिल के रह जाता है। यही कुछ हमारे साथ भी हुआ। मेरे चचा ने मेरी वालदा से मशवरा किया और मिलकर उस कागज पर सिग्नेचर्स कर दिए। यूं इन लोगों से जान छुड़ाई गई। लेकिन अब हमारे घर में बहुत परेशानी रहने लगी। मेरे चचा बहुत मायूस और दिल बर्दाश्ता थे, जबकि मेरी वालदा और हम सब लोग भी घर में बहुत परेशान थे। लेकिन मेरी वालदा हमेशा मेरे चचा को हर रोज एक आयत याद करने का कहती। हम सब घर वालों को वो एक ही बात कहती कि बेटे, अल्लाह ने फरमाया है, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलताहु सहलन व अंता तजअलुल हज़ना सहला। ए अल्लाह, तू मेरे लिए आसानी कर, क्योंकि तेरे अलावा कोई आसानी करने का इख्तियार नहीं रखता। जब किसी के पास आसानी का इख्तियार ही नहीं तो कोई तुम्हारी क्या मदद करेगा। चुनाचे अल्लाह पर भरोसा करते हुए हम सारा दिन इस विर्द में मसरूफ रहते और अल्लाह ताला से अपने लिए नए रास्ते आसानियों के खोलने की दुआ मांगते रहते। यूं ही वक्त गुजरा और एक दिन मेरे चचा की मुलाकात अपने एक और होनहार तालिब इल्म, जो कि इंतहाई असर रसूख वाले ओहदे पे फाइज था, सरे राह मुलाकात हुई। मेरे चचा जान ने उनको बताया कि यूं यार, रिटायरमेंट के बाद मेरे साथ फ्रॉड हो गया और मेरी कुल जमा पूंजी खत्म हो गई। वो शख्स अपने उस्ताद की ये सूरत हाल देखकर बहुत परेशान हुआ। उसने कहा, सर आप घबराएं ना,
میرے مامون اس وقت نیب کے چیئرمین ہیں اور میں اپنی والدہ سے بھی بات کروں گا، لیکن ان کی والدہ میرے چچا جان کی شرافت، دیانت اور ایمانداری سے بہت امپریس تھی اور میری چچے کی سلیقہ مندی اور عاجزی سے بہت متاثر تھی۔ اس افسر نے اپنی والدہ کو بھی جا کر میرے چچا کی ساری پریشانی بیان کی تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے بھائی سے خود بات کروں گی، جو کہ نیب کے چیئرمین تھے۔ انہوں نے ان سے کہا کہ دیکھو میرے بھائی، میرا بیٹا آج جس مقام پر ہے، جب میرے خاوند کی وفات ہوئی تھی تو میں اپنے بیٹے کو لک آفٹر کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی، اور ہاسٹل میں نہ جانے یہ کون سی کمپنی میں بیٹھتا اور کیا کرتا، لیکن آج میرا بچہ جس مقام پر ہے وہ اسی شخص کی محنت اور اسی کی تربیت کا نتیجہ ہے۔ اب یہ میرا وقت ہے تاکہ میں اس کا احسان اتار سکوں۔ تم جانتے ہو کہ میں اس وقت بستر مرگ پہ ہوں۔ میں اس شخص کو ذاتی حیثیت میں جانتی ہوں۔ تم اپنے طور پر پراپر انویسٹیگیشن دوبارہ شروع کرواؤ۔ اگر تم انہیں کلپرٹ پاؤ تو میری طرف سے ان کو جیل میں ڈال دینا، لیکن اگر تم انہیں معصوم اور بے گناہ پاؤ تو تمہارا فرض ہے کہ تم ان کے پیسے واپس دلواؤ۔ جب اپنے رب کے سامنے حاضر ہوں تو سرخرو ہو جاؤں، لیکن اگر تم نے اپنی ذمہ داری نبھانے میں کوتاہی کی تو میری مری ہوئی کی شکل دیکھنے کے لیے مت آنا۔ اور چیئرمین صاحب نے اپنے طور پر انہوں نے دوبارہ انویسٹیگیشن شروع کی اور چیک کے اوپر موجود دستخط کا دوبارہ فرینزک کروایا گیا، جس سے ان کا جعلی ہونا ثابت ہو گیا۔ چنانچہ چیئرمین صاحب نے بینک کے تمام عملے کو اپنے پاس بلوایا اور ان کے سامنے سارا کیس رکھا۔ بینک والے شرمندہ تھے اور وہ جانتے تھے کہ اب وہ اس بات سے مکرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، کیونکہ انہی دنوں اسی ہونہار افسر نے میرے چچا جان کو یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ سر، آپ کے بے شمار طالب علم اس وقت جی ایچ کیو میں کور کمانڈر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، آپ ان سے رابطہ کیجئے، وہ ضرور آپ کی مدد کریں گے، وہ آپ سے بے پناہ محبت اور آپ کی عزت کرتے ہیں۔ چنانچہ میرے چچا نے ایک کور کمانڈر سے ٹائم لے کر جی ایچ کیو وزٹ کرنے کا ارادہ کیا۔ وہ میرے دو خالوؤں کے ساتھ وہاں پر اپنی ایک ٹوٹی پھوٹی پرانی گاڑی میں پہنچے۔ جی ایچ کیو کے عملے نے ان کی گاڑی کو پارکنگ لاٹ میں پارک کروا دیا اور یہ تینوں افراد پیدل آفس کی طرف پہنچے۔ جیسے ہی وہاں پر پہنچے تو سارے لوگ حیران تھے کہ کور کمانڈر صاحب کس کے استقبال کے لیے باہر کھڑے ہیں۔ وہ شخص جو اپنے کمرے میں اپنی سیٹ سے نہیں اٹھتا، وہ اس آدمی کو ویلکم کرنے کے لیے باہر کھڑے ہیں۔ جب انہوں نے میرے چچا کو اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ وہاں دیکھا تو ان کی گاڑی کے بارے میں پوچھا کہ آپ سر پیدل یہاں پر کیوں ہیں؟ تو ان کے عملے نے بتایا کہ سر، ان کی گاڑی پارکنگ لاٹ میں پارک کروا دی گئی ہے، جس پر کمانڈر صاحب بہت برہم ہوئے اور انہوں نے کہا یہ میرا استاد ہے اور استاد کا مقام تم لوگ نہیں جانتے۔ ان کی وجہ سے آج ہم جس جگہ پر ہیں وہ انہی کی مرہون منت ہے۔ ان کی دعاؤں اور ان کی توجہ اور ان کی تربیت، ان کی کوشش نے ہمیں آج اس مقام پر پہنچایا ہے۔ ان کی گاڑی ہمیشہ میرے آفس کے سامنے آئے گی اور یہ یہاں پر اتریں گے۔ چنانچہ ساتھیوں، جب بھی 3، 4، 5 دفعہ ان کو جی ایچ کیو کے آفس وزٹ کرنا پڑا تو ان کی گاڑی وہیں پارک ہوتی اور کور کمانڈر صاحب ان کو ریسیو کرتے۔ میرے دوسرے خالوؤں نے مجھے بعد میں بتایا کہ جیسے ہی ہماری گاڑی جی ایچ کیو کے دروازہ کھلتے ہی اندر انٹر ہوتی ہے تو بند شیشوں سے ہمیں پروٹوکول کے لیے پڑھنے والے سلوٹس کی شاں شاں کی آوازیں ہمارے کانوں میں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور ہم سارا راستہ پروفیسر صاحب کو کہتے ہیں کہ یار آپ کو اپنی طاقت کا ہی نہیں پتا۔ یہ آگے سے ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ یار اللہ طاقتور ہے، میری کیا اوقات ہے، میں تو اپنی ساری زندگی کی کمائی نہیں بچا سکا، میری کیا طاقت ہے، یہ اللہ طاقتور ہے۔ بہرحال سارا عملہ ہمیشہ پریشان رہا کہ ایک کس فقیر اور ملنگ ٹائپ آدمی کو ریسیو کرنے کے لیے اتنے بڑے بڑے جنرل اور کرنل اور کمانڈرز آ کر گاڑی کا دروازہ کھولتے ہیں، اور جب وہ اندر جا کر بیٹھنے لگتے ہیں، بیٹھنے تک کوئی سٹاف بیٹھتا نہیں۔ وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ سر پہلے آپ بیٹھیں، آپ بیٹھیں گے تو ہم بیٹھیں گے، اگر آپ کھڑے ہیں تو ہم آپ کے سامنے بیٹھ نہیں سکتے۔ بہرحال یوں ان کے پریشر سے اور چیئرمین نیب کی ایفرٹ سے، طالب علم کی والدہ کی ایفرٹ سے اللہ تعالیٰ نے راستے کھولے۔ کچھ عرصے کے بعد میرے چچا بہت پریشان رہنے لگے۔ وہ میری والدہ سے کہنے لگے کہ آپا، چیئرمین صاحب کے ریٹائر ہونے میں صرف چند ہفتے رہ گئے ہیں، جبکہ پیسوں کی اور کوئی صورتحال میرے سامنے نظر نہیں آ رہی۔
जबकि मेरी वालदा हमेशा यही कहती कि भाईजान, अल्लाह पर भरोसा रखने के अलावा हमारे बस में कुछ नहीं है, इसलिए आप अल्लाह पर भरोसा किए रखें। इन्हीं दिनों शाम के वक्त एक फोन आया जो चेयरमैन नैब के ऑफिस की तरफ से था। वहां चेयरमैन के पीए ने चाचा जान को पैगाम दिया कि 1.5 हफ्ते के बाद चेयरमैन साहब की रिटायरमेंट है। उनकी अलविदाई तकरीब वाले दिन शाम 4:30 और 5 बजे के दरमियान वो आपसे मुलाकात करेंगे और आपका काम कर देंगे। ये सुनकर हमारे घरों में खुशी की लहर दौड़ गई। बहरहाल मेरे चचा उन दिनों वहां पहुंचे और उन्होंने तकरीब के बाद चेयरमैन साहब से अपना चेक वसूल किया और उन्होंने कहा कि सर, आप गवाह रहिएगा, मैंने अपनी बहन का वादा पूरा किया और मैं आपके लिए जो कर पाया मैंने वो नेक नीति से किया, आप मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। बहरहाल ये सारे काम हो गए और हम वो पैसे लेकर अपने घर आए। अल्लाह पर कामिल यकीन और भरोसे ने हमारे लिए आसानी के रास्ते खोले। साथियों, ये वाकया जब भी मुझे याद आता है, मुझे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी मदनी जिंदगी में पेश आने वाले वाकयात और ज़कात की अहमियत के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट करिश्मे हमेशा याद आते हैं, जो हमेशा मेरे सामने एक ज़कात की अहमियत की एक नई डायमेंशन खोल देते हैं, जो हमें बताते हैं कि अल्लाह के कवानीन अज़ल से अब तक एक जैसे हैं। यहाँ तक कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबे में ज़कात की अहमियत पे बार बार जोर देते हुए फरमाया था कि आज मैंने अल्लाह का दीन मुकम्मल कर दिया। जैसे सदका बला को दूर करता है, इसी तरह ज़कात माल का सदका है। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, उसके बताए हुए असूल के मुताबिक, उसके हुक्म के मुताबिक चलते हैं। अल्लाह ताला भी अपने वादों से कभी नहीं फिरता। उन्होंने ज़कात अदा करने में कभी कोताही नहीं की और कभी डंडी नहीं मारी कि जिसका कोई नहीं होता उसका खुदा जरूर है। आपको ये मेरी बात यकीनन ठीक लगेगी। इंशाल्लाह मैं दोबारा नेक्स्ट टाइम इसी प्लेटफॉर्म से किसी नई सच्ची कहानी और वाकये के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर होंगी। ये आपका चैनल है, सब्सक्राइब कीजिए, इसे शेयर कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट्स और आपकी मोहब्बत ही मुझे अपनी जिंदगी के बेशुमार वाकयात आपके सामने शेयर करने में मदद करेगी। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।